सेशन अगेन मनी के बारे में है, करेंसी के बारे में है, उस चीज़ के बारे में है जिनके बारे में हमें पढ़ाया भी नहीं जाता। सोसाइटी में वो लर्निंग भी नहीं होती जिससे हम इम्प्रेस हो सके और जिससे इसके डिसेप्शंस और इसके मैनिपुलेशन को समझ सके। हम हमेशा अपनी सारी ज़िंदगी इसी के पीछे गुजार देते हैं और इसकी जो एक वर्थ है वो तो महसूस आप कर सकते हो उन स्ट्रेसर्स के वजह से, उन फियर्स की वजह से, क्योंकि आप मेंबर हो एक सोशल कम्युनिटी के। और जब आप सोशल कम्युनिटी के मेंबर हो तो आप पे एक तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है, हाउ टू फीड योर फैमिली, हाउ टू एजुकेट देम, और इस तरह की बहुत सारी आप पे ज़िम्मेदारियां होती है और वो ज़िम्मेदारियां कनेक्टेड होती है इस नोट से। तो जब इस नोट का आपको इल्म नहीं होगा, ये आपको पढ़ाया नहीं जाएगा, आपकी 16 ईयर ऑफ एजुकेशन में इसके मैनिपुलेशन, इसके डिसेप्शन, किस तरह ये वजूद में आया, किस तरह इसने एक ऐसा मकाम हासिल कर लिया कि अब ज़िंदगी का हर हिस्सा इससे कनेक्टेड है। पुराने वक्तों में तो फिर भी आप अपनी ज़िंदगी गुजार देते थे किसी के घर गंदम बेच के और वो आपको उसके मुकाबले में कोई दूसरी कमोडिटी दे देता। लोग सोशली कनेक्टेड थे, लोगों के एक दूसरे के काम आने की एक आदत थी, हैबिट्स थी। लेकिन अब तो चूँकि आप रह रहे हो शहरों में, आप रह रहे हो ऐसे इलाक़ों में जहाँ इसके बग़ैर सांस लेना ना सिर्फ मुश्किल है बल्कि दुश्वार है। तो इसको समझना, इसको लर्न करना, मैं समझता हूँ बहुत ही अहमियत का हामिल है। और आप इसको तभी समझ सकोगे जब इसके पास्ट में झांकोगे, जब आपको पता चलेगा कि किस तरह इन्होंने क्लोज द ब्रोकन विंडो, किस तरह ये लोग लोगों से गोल्ड रखते थे और एक रिसेप्ट देते थे, और वो रिसेप्ट जो है वो फिर शक्ल इख्तियार कर गया इस नोट का, और अंदर 100 किलो सोना पड़ा हुआ है या 10 किलो पड़ा हुआ है, पर रिसेप्ट चूँकि दिए जाते थे और ये कॉन्फिडेंस बन गया कि अंदर भाई कुछ ना कुछ तो है। एंड दे यूज द ओनली फिनोमिना क्लोज द ब्रोकन विंडो, इन्होंने वो विंडो बंद ही रखे, अंदर का किसी को पता नहीं चला और ये रिसेप्ट धड़ाधड़ तकसीम होते रहे और इनसे उन्होंने वो चीज़ें एक्सप्लोर की, वो चीज़ें हासिल की जो इसके बग़ैर हासिल करना मुमकिन ही नहीं था। सोना आप छाप नहीं सकते हो कहीं भी, सिल्वर आप कहीं भी नहीं छाप सकते हो, पर इसका छापना मुश्किल नहीं। इन्होंने सिर्फ एक कॉलोनियल गवर्नमेंट्स के थ्रू आप पे ये इम्पोज कर दिया, अगर ये आम बंदा छापेगा तो जुर्म, पर अगर गवर्नमेंट छापेगी तो सवाब का काम। तो उसी सवाब ने आज लोगों के मुश्किलात में इतना इजाफा कर दिया कि अगर घर में 10 बंदे हैं तो 8 लाजमी कमाएंगे, सिर्फ इसलिए कि उनका हैंड टू माउथ सिस्टम चल सके। और जितना आप पीछे को जाओगे तो आपको पता चलेगा कि एक ऐसी सनसनत रूई ज़मीन पे थी जिसको रोम कहा जाता था। वही रोम भी यही काम करता था। वो तब तक रोम था जब तक वो गोल्ड और सिल्वर पे रहा, पर जब उसने अपने कामों को बढ़ाया, पब्लिक वर्क्स को बढ़ाया, ऐसे काम करने लगे और इतने धड़ाधड़ आलीशान महलात, आलीशान कोठियाँ, आलीशान रोड्स ये बनाए, पर वो ऐसे इलाक़ों में, ऐसी जगहों पे बनते थे जिनका फ़ायदा ना होने के बराबर होता था। तो उन पब्लिक वर्क्स की वजह से और फिर जंग, हर जगह उन्होंने जंग छेड़ दिए, जबकि स्ट्रेटजी ये है कि जंग किए बगैर जीतना असल है, पर वो उस असल की उनको लर्निंग ही नहीं थी। तो वो लगे रहे इस काम में और डेफिसिट स्पेंडिंग में लगे रहे और दूसरा जंगों में लगे रहे। तो उनका वो हाल हो गया कि उन्होंने गोल्ड को डिवैल्यू करना शुरू कर दिया। गोल्ड में कॉपर मिलाते रहे, एंड पे सिर्फ कॉपर ही रह गया जो बेसलेस यूजलेस मेटल था, जिसकी इतनी अहमियत नहीं थी। तो रोम चला गया किस पे? अपने घुटनों के बल, मतलब वो एक ऐसा सल्तनत बन गया जिसकी कोई अहमियत ही नहीं, वो ख़त्म हो गया।
تو جب تک انہوں نے گولڈ پہ ریلائی کیا، جب تک انہوں نے سلور پہ ریلائی کیا، وہ ایک سلطنت تھی، ایک قوم تھے، ایک نام تھا، پر وہ نام ختم ہو گیا۔ کیوں؟ انہوں نے اپنے بندوں پر ہی ٹیکسیشن کا اتنا بوجھ لاد دیا کہ وہ صرف کماتے تھے کھانے کے لیے۔ نیشن یہ صورت اختیار کر جاتی ہے کہ وہ جسٹ کماتی ہے کھانے کے لیے تو وہ ختم ہو جاتی، کیونکہ آپ کے اور ایسے فرائض ہیں جو آپ سر انجام دو گے تو آپ پروگریس کرو گے، آپ سکسیس کی طرف۔ لیکن اگر آپ ساری زندگی اپنی کچن میں رہتے ہو، آپ کو صرف یہی ہے کہ سویرے کیا کھانا ہے اور شامی کیا کھانا ہے، ہمیں اپنے بچوں کے فیسز دینے، ہم پہ بہت سارے، تو آپ ریٹ ریس میں لگے ہوئے ہو، تو آپ کو اس سے نکلنا پڑے گا، اس کو سمجھنا پڑے گا، اور آنے والا اس کا جو دھوکہ ہے وہ اس سے بڑھ کر ہے۔ آنے والے اس میں آپ فزیکل چیز کے اس نوٹ کے مالک نہیں ہوں گے، آپ کے پاس صرف نمبرز ہوں گے، وہ نمبرز جو CBDC سینٹرل بینک ڈیجیٹل کرنسی ہوگا، جو آپ کو صرف یہ نمبر دے گا۔ یہ نمبر بھی آپ کے جو ٹیلی فون کمپنیز ہیں ان کے منٹس کے برابر ہوں گے۔ اگر مہینے میں آپ نے اس کو ختم نہیں کیا تو آپ خود بخود آپ کے ڈیجیٹل کرنسیز ختم ہو جائیں گے۔ اور یہ دے لو دا نمبرز، یہی نمبر چلیں گے، صرف یہ کہ کانفیڈنس ہوگا، اور وہ کانفیڈنس انہوں نے تب سے شروع کر دیا تھا جب سے یہ ریسیپٹ چل رہا ہے، اور اسی ریسیپٹ کے بل بوتے پہ انہوں نے پرانی چیزوں سے سیکھ کے اس ساری چیزیں ان میں انکلوڈ کر دی۔ مثال کے طور پہ شرنک انفلیشن، اس ایک نوٹ کے اگر 20 سال پہلے 20 ڈبے بسکٹ کے ہوتے تھے تو آج 20 بسکٹ بھی نہیں ہوتے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ ختم ہونے جا رہا ہے۔ پہلے اتنی ہی نوٹ پہ 5 لکھا ہوتا تھا، اب 50 لکھا ہوتا ہے۔ اس کے بعد اتنی ہی سائز کے نوٹ پہ 100 کا۔ یہی کام انہوں نے کوئنس پہ کیا تھا کہ کوئنس پہ وہ سٹیمپ لگاتے تھے، 1 کے بجائے 10 کا، 10 کے بجائے 100 کا۔ تو ان وجہ سے یہ اپنی اہمیت کھو رہا ہے۔ اور چونکہ روم کی طرح امریکہ ہے، امریکہ کی اپنی طاقت ختم ہو رہی ہے، وہ ڈالر جس کے پیرل لانے کی کوششوں میں ہماری گورنمنٹس برباد ہو جاتی ہے، اس کی اپنی زندگی ختم ہوئی پڑی ہے۔ 1913 سے جب سے ان کا فیڈرل ریزرو بینک وجود میں آیا، اس کے بعد ڈالر کی پرچیزنگ پاور اونلی 2% رہ گئی ہے۔ اور اگر ابھی یہ کوانٹیٹیو ایزنگ کر رہے ہیں، جس طرح بائیڈن جو اب کا پریزیڈنٹ ہے وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے تقریباً 3 ٹریلین بٹ کوئنز، یعنی جسٹ یہ نمبر دا کرپٹو کرنسیز کو لانچ کرنا ہے، تو اگر یہ لانچ ہوتے تھے تو ایک کوانٹیٹیو ایزنگ کی وجہ سے اس کی اہمیت اور زیادہ کم ہوگی، کیونکہ جب بھی نیا نوٹ مارکیٹ میں آئے گا، جب بھی نئی کرنسی پرانے کی پرچیزنگ پاور ختم، اور یہ جو اس میں انفلیشن ہے یہ ختم ہوتا، اس کو ختم کر دیتا ہے، برباد کر دیتا ہے۔ تو ہمیں سیکھنا پڑے گا اس کے بارے میں، اس کے ڈسیپشنز کے بارے میں، اس کے مینیپولیشنز کے بارے میں، اس ریئل منی جس کو ہم گولڈ اور سلور کہتے ہیں اس کے بارے میں، کیونکہ ایک وہ چیز ہے جو پچھلے 5000 سال سے ایک کرنسی کا، ایک فکس ویلیو کا کام کر رہا ہے، جس کی ایک اپنی پرچیزنگ پاور ہے۔ یہ اسی طرح ہے کہ آپ کے 1 فٹ میں 12 انچ ہے، اور آپ ہر دن انچ کم کرتے جاؤ تو اینڈ پہ بلڈنگ جو 2500 اسکوائر فٹ کی ہے وہ ختم ہو جائے گی، گر جائے گی۔ مثال کے طور پہ آج کے فٹ میں آپ کے 12 انچز ہے، اور 10 دن بعد وہ 8 رہ جائیں، اور 4 سال بعد وہ 6 رہ جائیں، اور اینڈ پہ وہ 1 یا 2 رہ جائے، تو وہ بلڈنگ تو کولیپس کر جائے گی۔ سیملر واز دا اکانومی، سیملر از دا اکانومی، تو وہ اسی طرح بیٹھ جاتی ہے۔ پر چونکہ ہم دیکھتے نہیں، ہم اندھا دھند فالو کر رہے ہوتے اس US کے ٹرینڈ کو، اس امریکہ کے ٹرینڈ کو، جو خود آج کولیپس کی طرف جا رہا ہے، جہاں آج خود اتنا کیوس ہے، جہاں آج مڈل کلاس فیملی ختم ہو گئی ہے۔ سیملر یہ چیزوں کو ختم کر دیتی ہے، اور اس کا فائدہ اس 1% کو جاتا ہے جو اس کا مکھن کلیکٹ کرتا ہے۔